प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमें शेर मैसूर सबक में दिए गए सवाल नंबर 5, 6 और 7 के जवाब लिखने हैं। सफ़ा नंबर 77। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 5 इस तरह है। टीपू की क़ुव्वत को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया? ताकि बच्चों, टीपू सुल्तान क़ुव्वत को कमजोर करने खतर क्या कर अंग्रेजों? टीपू की क़ुव्वत को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया? इन्हें तो पढ़िया किया या क्या करुक ही की पेर मगर पढ़ किया कि नुश पढ़ना क्या किया। इसे ज़हन में थाओ। टीपू की क़ुव्वत को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया? इसका जवाब यूं है, टीपू की क़ुव्वत को कमजोर करने के लिए अंग्रेज बार बार लड़ाई छेड़ते रहे। उन्होंने लालच देकर टीपू के सरदारों को गद्दारी पर आमादा भी कर दिया। ताकि जुरो दपा बड़ पतम सवाल इस टीपू उस इनसु ताकत कमजोर करने खतर क्या कर अंग्रेजों? ताकि जुरो अंग्रेजों को टीपू सुल्तान कमजोर करने खतर इनसु ताकत कमजोर करने खतर यानी टीपू की क़ुव्वत को कमजोर करने के लिए अंग्रेज बार बार मैं उन्ना तुम लोग बार बार तुम सलाह करने की कोशिश करा मगर यपरी लड़ाई तुम जगी था गो अंग्रेज यानी पन्नस पानस चालाक समझा चालाक इमो कर चालाकी तो टीपू सुल्तान ने क़ुव्वत ताकत कमजोर करने खतर कर वो बार बार लगातार लड़। उन्होंने लालच देकर क्या कर लालच टीपू के सरदारों को किमन टीपू सद फौज सरदार टीपू हमदर्द अंग्रेज हारनामान टीपू सुल्तान है मगर दितख लालच मज क्या जायदाद जागीर गद्दारी पर आमादा भी कर लिया। यानी इस लालच इस फसल गद्दारी करनस पे कर आमाद यानी गद्दारी कर तम क्या गो पत टीपू सुल्तान ٲخرس पे शहीद। इसका छठा पार्ट जो है, अपनी जंगी सलाहियतों के अलावा टीपू ने किन सलाहियतों का सबूत दिया? सवाल नंबर 6 है, अपनी जंगी सलाहियतों के अलावा टीपू ने किन सलाहियतों का सबूत दिया? दपा पन्यो जंगी सलाहियतों अलावा यानी में जंगी सलाहियत जंगी खूबी जंगी तजुर्बे अम अलाव क्या सलाहियत यानी अम अलाव क्या सलाहियत सबूत एम टीपू सुल्तान? इसका जवाब यूं है, अपनी जंगी सलाहियतों के अलावा टीपू ने और बहुत सी सलाहियतों का सबूत दिया। मसलन उसने उलूम व फनून की सरपरस्ती के आला तालीम के लिए एक यूनिवर्सिटी बनाई गो। जंगी सलाहियतों अलावा आपको जंग जाना अतमस बहरिकार यानी हर कुन चीज मगर अम अलाव यानी कौमो खर खाते यानी कौम के खतर कर क्या कर यानी इल्म फनून यानी उलूम फनून या इल्म जमा गो क्या उलूम फनून जमा गो फनून यानी कार इल्म अम सरपरस्ती मन बनवन बड़ बार यूनिवर्सिटी बहुत सी समाजी बुराइयों को खत्म किया। यानी तम वक्त माहौल मज तम बुराई अल्लाह ताला दिन नजात वाया बुराई इंसान कुर्बान कर मारन कोई कन्न बाकी चीज यानी वाया बुराई वाया खराबी तमन क्या कर तम बुराई कर खत्म। उसने सन्नत व हिरफत को भी तरक्की दी यानी तम क्या कारोबार अम खतर खुल कारखान खुल रियासत में जगह जगह कारखाने कायम किए यानी आज तरक्की
کاربار دن ترقی صنعت حرفت دن ترقی ام خاطر کرن ریاست من کھولن جائے جائے کیا کارخان جائے جائے کھولن کارخان تاکہ لوگ گھن پریشان گھن کی جنگ یہ زانا کر جنگس مز تمس اعلیٰ تربیت مگر جنگن ست کیا لوکن ہند ہمدرد تہ سمجھ اتھے پہ اسی طرح اس کا 7واں پارٹ ہے ٹیپو نے اپنی ریاست میں کیا اصلاحات کی ٹیپو نے اپنی ریاست میں کیا اصلاحات کی یعنی ٹیپو نے کیا اصلاحات کرے پنس کت یعنی ریاست میں اصلاحات کیا گو اصلاح کی جمع درستی سدھار یعنی امس ریاست من ریاست من کیا سدھار اون تم کیا کارنامہ کر ات من ڈاکٹر جگرو اس لیے اس کا جواب جو ہے ٹیپو نے اپنی ریاست میں بہت سی اصلاحات کی اپنے ہم وطنوں کی زندگی بہتر بنانے کے لیے وہ برابر کوشش کرتا رہا دپان ٹیپو سلطان کر پنس ریاست من واریاہ سدھار پنہ ہم وطن گئے یم زن وطنس من روزان پنن ہم وطن ہند خاطر پنن ہم وطن زندگی بہتر بنانے خاطر وہ برابر کوشش کرتا رہا سو لگاتار کوشش کران بہت سی سماجی برائیوں کو ختم کر دیا واریاہ سماجی برائی کریں ختم کیا سماجی برائی اثر پر لڑکیوں کی خرید فروخت یم زن تر پر بڑ بار بدت بڑ بار یعنی برائی تم وقت ڈاکٹر کور کن اللہ تعالیٰ بچین اور انسانی قربانی کی رسم کو روکا بیس رسم رواج بنیامت برائی کور کن دم تم وقت کیا انسانی قربانی دن دپان یہ رسم یہ چلن یہ رواج کور کیا ختم یہ رکود اور ریاست میں امن امان قائم کیا پتہ کیا کرن ریاست میں امن امان قائم کیا پتہ کرن ریاست مز کیا امن امان یعنی جنگ جدل سہ خرابی ات مز کور سٹھا سدھار اتی کور ات ریاست مز ڈاکٹر جگرو امن قائم کیا کرن امن قائم تو ام سن کور ٹیپو سلطان جنگ یتن زانان کی حالانکہ سہ یہ پوڑ کہ جنگن نفرت کران مگر انگریزو بار بار تانگون ہو گو مجبور گو ام یعنی پرت یعنی لہذا پرت کن انداز چاہے سماجی برائی چاہے صنعت حرفت چاہے تعلیم ہند معاملہ تعلیم خاطر کھوجن یعنی بڑ بار یونیورسٹی سماجی برائی رکائن یا کارخانہ بنائن یا ریاست مز کور امن امان قائم یا ام کر کیا پنن ہم وطن ہند خاطر یعنی بہتر زندگی بہتر بنانے خاطر کر کوشش سماجی برائی کر ختم اتھے پہ لڑکین ہند خرید فروخت یعنی یہ گھر زبان روزن یاد یہ زبان روز یاد تھی ہیٚکِو پانے ان سوال جواب دِتھ امن امان کورن قائم ٹاٹو بچو یم سوال انشاءاللہ باقی سوال جواب زاننٕچ کوشش کرو انشاءاللہ یم دۄہ أسۍ دوٚیِم کلاس اتھ پرو